अस्सलामुअलैकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। एक ऐसे करैक्टर का जो है ना मैं कट्टा चट्टा खोलने लगा हूँ। मैंने बड़ी कोशिश की है कि मैं इस तरह के प्रोग्राम्स ना करूँ। भालू सियालकोट वाला जो है, इसके बारे में आपको कुछ ऐसी बातें बताऊँगा जिनको सुनने के बाद जो है ना आप सोच में मुबतला हो जाएंगे। आप लोग यकीनन ये कहेंगे कि शाहिद साहब आपने बहुत अच्छा किया है, ताकि लोगों को ये अवेयरनेस हो सके कि अगर हम दुनिया पे इस तरह का इंतशार, अनारकी, आतंक या बद्दुआएं लेंगे तो हमारे साथ जो है ना ऐसा ही होगा। नाज़रीन, ये जो करैक्टर था ना, ये चूँकि सियालकोट का, और आपको पता है कि सियालकोट के प्रोग्राम्स में जो है ना मेरी रहनुमाई के लिए जो है ना सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों की तादाद में अफराद बैठे होते हैं। मैं आपको जो बातें बताने लगा ना, एक एक बात जो है ना पुनी नतारी है। आपको पता है कि मैं अगर कोई अफवाह शहर में गर्दिश कर रही हो तो आपको ये बता के कि ये अफवाह है जो गर्दिश कर रही है, ये बात बड़ी रियलिटी पे है, ये टिक्कर चल रहे हैं, ये हमने यूट्यूब से जो है ली है, ये खबर जो है ना ये मैंने अपने ज़राए से सारी इकट्ठी की है। भालू जो है ना इतना बुरा नहीं था। भालू जो है, इसका जो बचपन है ना, यानी कि समझ ली 13-14 साल की उम्र में जो है ना पटरी से उतर गया था। इसकी वजह ये थी कि छीना जो था, वसीम उर्फ छीना, लूला उसके नाम से वो मशहूर था। और आपको पता है कुछ अफराद होते हैं, जैसे वो निक्का कुम्यार था, इसी तरह फयाज टुंडा DSP थे, लोगों के नाम जो है ना इस तरह बिगड़ जाते हैं। मैं किसी की जो है ज़ात के ऊपर कीचड़ उछालने के लिए यहाँ पे नहीं बैठा हूँ। मशहूर जो है ना वो छीना लूला के नाम से था। मर्डर, एक्सटॉर्शन, भत्ता, बड़े बड़े यानी अजीबो गरीब किस्म के जो मुकदमा था ना, बड़े से बड़े, वो सब उसके ऊपर थे। वो दुनिया से कूच कर गया। उसका जो है ना एक भाई था मुन्ना, उसके आगे से बड़े रिश्तेदार हैं, अजीज़ हैं, भांजे भूंजे हैं, वो भी सारे सियालकोट के बड़े तनावर ये शख्सियात में वो शामिल होते हैं। अब नाज़रीन, ये जो भालू था ना, ये 13-14 साल की उम्र में जो है ना जराइम की दुनिया में उतर आता है। जराइम की दुनिया में आने के बाद जो अपनी घात बिठाने के लिए मोहल्लों में फायरिंग, यानी गुल गपाड़ा, हुल्लड़बाजी, इस तरह के जो है ना वाक़यात करना इसका मामूल बन चुका हुआ था। ये जो है ना छोटे मोटे काम, यानी मोहल्ले में किसी से छीना झपटी कर लेनी, किसी का मोबाइल छीन लेना, मोहल्लेदारों के साथ ये सारे काम करता था। मोहल्ले में बदनामी जो है ना इसके बचपन से शुरू हो चुकी हुई थी। अब उसके बाद जो है ना जब थोड़ा सा बड़ा होता है, 20-21-22 साल इसकी उम्र होती है, इसके साथ एक लड़का चांद जट, ये स्क्रीन पर आप इसकी तस्वीर देख रहे हैं, ये लड़का जो है ना इसके साथ जब मिलता है ना तो समझ लें सियालकोट के अंदर जो है ना बुराई का स्टार्ट हो जाता है। ये दोनों क्राइम की दुनिया में कदम रखते हैं। गुजरांवाला, हाफजाबाद, सियालकोट और दूसरे जो साथ वाले जो गाँव शाँव होते हैं, वहाँ पे ये वारदातों का सिलसिला शुरू कर देते हैं। इन्होंने जो है ना वहाँ पे जो है एक घर के अंदर जो है ना केबल के पैसे इसने लेने थे भालू ने। इसने उस पैसों के, यानी कितने पैसे होंगे, कोई 10,000, 15,000, 5-6 महीने के पैसे थे। उन पैसों के बदले में किसी बंदे का मरले 1.5 मरले का घर होता है, ये वो लिखवा लेता है। यानी कि बाकी जाओ तो कैश दे देना, तो निकलो यहाँ से। यहाँ से जो है ना इसकी हवा ख़राब होनी शुरू हो जाती है। अब इसके अलावा ये जो मैंने आपको बताया था कि सास और जो साथ इसके जो है उसकी बीवी जो है वो मारदी से, वो इसकी बीवी और सास नहीं थी। वो दोनों जो है ना वो समझ लें कि वो यूँ कह रहे हैं कि आप वो डांस पार्टी वगैरह में जाती थी, और वो सिंगर तो मैं नहीं कह सकता, ना उनको डांसर कह सकता हूँ, प्राइवेट फंक्शनों में वो जाती थी। तो इसको भालू ने जो है ना उससे यानी लड़की के साथ ताल्लुक़ रख लिया, उसकी माँ के साथ ताल्लुक़ इस्तवार कर लिए, और उसके बाद जो है ना इसका दिल नहीं भरा, तो इसने तीसरी बच्ची को जो है ना अपनी जो है दरिंदगी का निशाना बनाना चाहा। अब आप देखिए वो बर्दाश्त करता है। अब यहाँ से जो है ना इसका झगड़ा होता है, और ये झगड़ा इतना तूल पकड़ जाता है कि आप यकीन कीजिएगा उस लड़की का एक छोटा सा भाई है, उसकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बेचारा जो है ना रो रो के मीडिया को कह रहा था कि मेरी माँ और बहन को मार दिया गया। अब जो इसको एज जो था ना वो ये था कि मैंने अगर इस लड़की को और उसकी माँ को मार दिया ना, तो इनकी जो दूसरी बेटी है ना वो मेरे साथ मैच्योर अंडरस्टैंडिंग में है और ये मेरे बयान दे देगी। और ये बात आपको मैंने पहले प्रोग्राम में बताई थी कि वो 6 माह के यानी 2 कत्लों के बाद 6 महीने के बाद अदालत में बयान देने जाती हैं। तो जज साहब इसका रिकॉर्ड ट्रैक दे के समझ जाते हैं कि बात जो है ना प्रेशर से जो हो रही है ये सुलझाना, तो जज साहब नहीं उसको मानते और ट्रायल में कहते हैं मैं जाऊँगा। ये वो वाक़या जो मैंने आपको पहले आपसे शेयर किया है। अब नाज़रीन इसके बारे में मैंने बताया कि वो सूतर वाले बम जो है ना गाड़ी के अंदर फेंकता था। अब ये बात मैंने कंफर्म की
ظاہر ہے لوگوں نے تنقید کی کہ سوتر والا بم پولیس کی گاڑی میں پھینک کے بندہ کیسے بھاگ سکتا ہے. تو میں نے جب یہ بات کنفرم کی تو مجھے ہی پتہ لگا کہ پولیس کی کہیں پہ بھی ایک کھڑی گاڑی دیکھتے تھے نا, یعنی کہ فلاں جگہ پولیس کی گاڑی کھڑی ہے, تو یہ جاتے وقت سوتر والا بم اس خالی گاڑی کے اندر پھینک دیتے تھے, اور وہاں پہ جو ہے نا سیالکوٹ کے اندر ہراساں لوگوں کو کر لیتے تھے. لوگ یہ سوچتے تھے یار کتنے پاگل لڑکے ہیں جو پولیس کی گاڑی میں بم پھینک گئے ہیں. اب یہ واقعہ ایک دفعہ ہوا ہے, یہ روز معمول نہیں تھا ان کا. اس کے علاوہ یہ انٹرنیشنل طور پہ جو ہے نا وارداتیں شروع کر دیتے ہیں, اور لوگوں نے ابھی تک جو ہے نا مجھے یہی کہا ہے کہ چودھری صاحب اصل میں جو پولیس مقابلہ ہے نا وہ چاند جٹ کا ہونا چاہیے تھا. یعنی چاند جٹ کو جو ہے نا لوگ اتنا خطرناک قرار دے رہے ہیں, وہ کہتے ہیں اس کی موت کا موجب وہ ہے. یعنی چاند جٹ جو ہے نا اس کے بارے میں نے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ 3-4 بیٹیوں کا یہ والد ہے. یار یہ کس طرح کے والدین ہیں کہ جن کو پتہ بھی ہے ہمارے گھر اللہ تعالیٰ نے رحمتیں دی ہیں, اور کل کو ہم نے ان کی شادیاں کرنی, ان کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں, اچھے رشتے چاہیے. تو جب بندہ اس طرح کا کرائم کرے گا اور اتنا بدنام ہو جائے گا, اس کو رشتہ کون دے گا؟ یہ تو امپاسبل سی بات ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا لمحہ فکری ہیں. اب بھالو جو ہے نا اس کے بارے میں ایک اور چیز کا مجھے پتہ لگا. آپ کو پتہ ہے کہ اس کے قدر نے جو بیان دیا تھا اس نے کہا تھا کہ بھالو نے ہمیں جیل سے فون کیا تھا. اس کو جو ہے نا بھالو کو رات کو جیل سے نکالا گیا ہے, یعنی کہ اس کو جیل میں سے نکالنے کا ٹائم جو 7:30-8 بجے کا تھا. جیل کے PCO بند ہوتے ہیں. اس کا مطلب بھالو کو جو فون ہے یا تو پولیس والوں نے کروایا ہے, موبائل اس کے پاس ہو نہیں سکتا. اگر اس نے PCO سے بھی کیا ہے تو فون اس کو پولیس والوں نے کروایا ہے. مجھے یہ پتہ لگا کہ بھالو کی جب موت آ چکی تھی نا تو پولیس والوں نے اس کو کہا تھا کہ یہ فون پکڑو اور ڈائل کر کے اپنی مدد کے لیے کسی کو بلا لو. تو آپ یقین کیجئے گا جب اس نے فون کر کے اپنے کزنز کو یہ بتایا نا تو وہ سب گاڑیوں میں موٹر سائیکلوں میں جو ہے نا جیل کی طرف بھاگے ہیں, یعنی جا کے جو ہے نا اس کو بچا لیں, کیونکہ اس نے اوپن لفظوں میں ان کو کہا کہ مجھے پولیس نے جو ہے نا مار دینا ہے. اب آپ دیکھیں, میں نے آپ کو کہا ہے کہ ساتھی چھڑانے آئے, تو یہ کیا سین ہوا ہے. یہ وہاں جیل کے دروازے کے آگے پہنچتے ہیں, پولیس ان کو جو ہے لے کے جانے لگتی ہے, وہاں پہ جو ہے نا ان کا فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے, اور وہیں پر جو ہے نا اس کو ڈھیر کر دیا جاتا ہے. اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے یہ ہلاک ہو جاتا ہے. آپ یقین کیجئے گا ابھی تک لوگ مجھے میسیجز کر رہے ہیں. میں نے اس طرح کا پروگرام نہیں کرنا تھا, کیونکہ میں جس کریکٹر کے بارے میں ایک دفعہ پروگرام کر دوں میں دوبارہ اس کے اوپر بات نہیں کرتا ہوں. یہ کون سا کوئی اتنا ہائپ پکڑ جانے والا کوئی کریکٹر تھا کہ جس کے اوپر میں تیسرا ویلاگ کر دوں. تو ناظرین آپ یقین کریں کہ لوگوں نے مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ ایک پولیس آفیسر تھا, اس آفیسر نے اس کے ساتھ انسانیت سوز ایسے کام نہیں پولیس کسی کے ساتھ کرتی, ایسے کام پولیس اسی بندے کے ساتھ کرتی ہے جو پبلک کے ساتھ اس طرح کرے. انہوں نے اس کے ساتھ جو ہے نا سمجھ لیں کہ اس کی اینڈ کر دیا, ذلالت اس کو اتنی دے دی کہ آپ کی سوچ ہوگی. اور جس لڑکی کے بھائی کو جو ہے یعنی اس نے زیر کرنے کے لیے, ذلیل کرنے کے لیے زبردستی اس کی بہن کے ساتھ شادی کی تھی نا, جب یہ پکڑا جاتا ہے نا وہ اس کے اوپر مقدمہ درج کرواتے ہیں, اور اس مقدمے میں جو ہے وہ بھائی جو اس کا ہوتا ہے وہ بھالو کو تھانے میں جا کر جو ہے نا اس کے اوپر یورین کرتا ہے, یعنی اس کو جو ہے مقام عبرت بنا دیتا ہے. لیکن پھر یہ باہر آتا ہے اور وہی ہٹا کٹا قد کاٹ اس کا اتنا تھا کہ لوگ اس سے ویسے ڈرتے تھے. کسی بندے نے مجھے تعریف نہیں کی. اب رشتہ دار کزن وغیرہ تو ہمیشہ تعریف ہی کریں گے نا, وہ تو نہیں کہیں گے کہ یہ ہمارا بندہ جو ہے وہ غلط تھا. آپ لوگوں نے اس کمنٹ باکس سے نیچے لکھا ہے کہ یہ باتیں سچی کر رہے ہیں. بھیا باتیں وہ بالکل سچی کر رہے تھے, لیکن اپنی حد تک. کہ چاند جٹ نے اس کو کس طرح سے برباد کیا, چاند جٹ نے بھی جو ہے نا اس کے ساتھ کیا ایسی ڈکیتیاں ایسی وارداتیں کی کہ آج بھی لوگ جو ہے نا یہی کہہ رہے ہیں کہ چاند جٹ کو جو ہے نا CCD کو چاہیے کہ پولیس مقابلے میں مار دیں. یعنی چاند جٹ سے دنیا اتنی اکی ہوئی ہے. اور یہ پروگرام کرنے کا جو بیسک مقصد ہے نا میرا وہ یہی ہے کہ لوگوں کو اور نوجوانوں کو پیغام جائے کہ اگر ہم اس طرح کے کام کریں گے تو شاہد چودھری کو تو چھوڑیں, سارا میڈیا جو ہے نا ہمارے خلاف زہر اگلے گا. یہ ایک بڑا اچھا میسیج تھا, اسی وجہ سے میں نے یہ پروگرام جو ہے نا کرنے کی ضرورت سمجھی. آپ نے پروگرام دیکھنا ہے, کمنٹ باکس سے اپنی رائے سے آگاہ کرنا ہے, اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.